लीडर को छुड़वाना तो यहाँ आके बैठो, इस मुल्क में बैठ के बात करो जैसे हम बैठे हैं यहाँ। आपका तो यहाँ लेना देना कुछ नहीं है, पकड़ा मार और भाग के लंदन। आप बात करो पाकिस्तान के लिए, आप होते कौन हो आप ऐसी बात करने वाले पाकिस्तान के खिलाफ? हमारे मुल्क को ऐसे गंदा करोगे तो हम आपको नंगा कर देंगे। जो साजिश ये 2 साल चाहते रहे, साइफर का नाम लेकर ये साजिश हो गई, मीर जाफर पड़ गए, मीर सादिक पड़ गए। आज आपने वहीं जाके फिर आपने वहां पे एक प्रॉपर पीआर फर्म हायर कर ली। आपको पैसे कहां से आते हैं वहां से? मैं बताता हूं आपको पैसे कहां से आते हैं। आपने जितनी कंपनीज हायर की हुई हैं दुबई में, आपकी कतर की कंपनी का इंकिशाफ करूंगा, आपकी यूके में जो आपके ये लोग बैठे हैं जो कि लॉबिंग कर रहे हैं, जो कि यहूदियों के साथ बैठ के जिनको जहां से आपको ये पैसा जनरेट हो रहा है, मैं उस एक एक पैसे को, एक एक अकाउंट को पाकिस्तान की आवाम के सामने लेके आऊंगा। ओके, आप बैठ जाएं। आपने पाकिस्तान के लिए ऐसा माहौल क्रिएट किया कि आप पाकिस्तान में लोगों को ये बताना चाहते हैं कि पाकिस्तान तो साजिश कर गए पाकिस्तान के साथ। पाकिस्तान की जो मुसल्लह अफवाज है उसके खिलाफ ऐसी घिनौनी कैंपेन चलाते हैं आप। एक एक अकाउंट डिटेल्स हैं, कौन बैठ के वहां चलाता है, कौन वो ट्वीट्स करता है, उसको पैसा कहां से आता है। वो तो 1.5 लाख रुपए महीना पे यहां पे तनख्वाहदार था और हमने उसको 2017 में यहां पे पीटीआई के दफ्तर में हायर किया था। आप ऐसे ऐसे लोगों से इस्तेमाल हो रहे हैं। मैं अपने पीटीआई के लोगों को, उनको भी कह रहा हूं जो थोड़े बहुत दावेदार हैं, जो कि वाकई में थोड़ा शऊर रखते हैं, इस मुल्क से मोहब्बत करते हैं और वो मुझे मिलते हैं। आपके मेंबरान भी हैं ऐसे। आप खुदारा उन लोगों को सामने लेके आएं, उनको अपोज करें और उनको इस दुनिया के सामने उनके चेहरे बेनकाब करें जो पाकिस्तान के खिलाफ इन साजिशों में मुलविस हैं। आपने मीडिया कैंपेन में क्या क्या कुछ पाकिस्तान की अफवाज के खिलाफ नहीं कहा। आपने ऐसी मुनज़्ज़म कैंपेन चलाई, बाहर की दुनिया में आपने अपने इदारे के खिलाफ कैंपेन चला दी। आपको पैसे जो दे रहे हैं वो हमें सब मालूम है। आपकी मनी ट्रेल तक आपको डॉलरों में जो पैसे मिलते हैं, जो दुबई में मिलते हैं, जहाँ से आपको लंदन जाते हैं और लंदन से आपको जो बाहर स्टेट्स में बैठा जो आज आपकी ये ट्वीट्स करता है, वो मुल्क दुश्मनी नहीं तो और क्या है। असल गद्दार, असल मुल्क का दुश्मन तो वो है जो वहाँ हमसाया मुल्क बैठे लोग कहते हैं कि वो आज तक हम नहीं कर सके जो ये कर रहे हैं अफवाज के खिलाफ। आज आप एक नया ड्रामा रचाते हैं और इस वर्किंग ग्रुप को आप ये लेटर लिखते हैं, आपको पता है वो तो एक सेमी गवर्नमेंट इदारा है और ये एक वेबसाइट पे मौजूद है कि ये पेड आपकी पीआर के लिए वो आपको इश्तिहार उनके लगे हुए वेबसाइट के ऊपर, इतने डॉलर्स दें पर मिनट पर डे। आपके सामने वो आ जाएगी, आप गूगल करें, मैं आपको वो उसकी डिटेल्स भेज देता हूं, आप देखेंगे वो कितनी ऑथेंटिसिटी है उसकी। लेकिन आपका मकसद क्या है? आपका मकसद सिर्फ ये है कि इस मुल्क में इंतशार फैले। आपका मकसद ये है कि इस मुल्क में आग लगे। आपका मकसद और है क्या? क्योंकि पाकिस्तान एक सही सिमत में चलना शुरू हो गया है। कभी आप चाइना विजिट को कहते हो फ्लॉप विजिट है, कभी आप कहते हैं इस मुल्क के अंदर ये IMF का राज हो गया है। आपने ऐसा कौन सा करतूतनामा दिखाया है इस मुल्क में जिसमें इस मुल्क का एक भी फायदा हुआ हो? आप 18 से लेकर आज 24 हो गई है। आपने उस वक्त भी हमने इसी बात पे आपसे अलहदा हुए, आपके मालूम होते हुए आपको पता था कि करप्शन का राज है आपके हुकूमत में। आपकी हुकूमत उतरते ही आपने इदारों के ऊपर अटैक कर दिया। आप चाहते हैं कि इस मुल्क के इदारे आपस में लड़ें। इस पार्टी के अंदर अगर कुछ लोग थोड़ी सी अकल रखते हैं
میں آج ان سے یہ درخواست کرتا ہوں، وہ میرے سینئر رہ چکے ہیں، میں ان کی بہت عزت کرتا ہوں اور مجھے پتہ ہے کہ وہ دل میں ان کے لیے پاکستان کے لیے کتنی ہمدردی ہے۔ میں انہیں یہ ریکویسٹ کرتا ہوں کہ آپ ایسے مگر مچھوں کو ان کو بے نقاب کریں۔ پاکستان تو آؤ، آپ اگر محب وطنی ہیں، اگر لیڈر کو چھڑوانا تو یہاں آ کے بیٹھو، اس ملک میں بیٹھو، آ کے اس ملک میں بیٹھ کے بات کرو جیسے ہم بیٹھے ہیں یہاں پہ۔ آپ کا تو یہاں لینا دینا کچھ نہیں ہے، پکڑا مار اور آپ بھاگ گئے لندن۔ میرے سے بہتر کون جانتا ہے کہ آپ کی پی آر کیا تھی، آپ کے کانٹیکٹس کیا ہیں، آپ کے لنک کہاں کہاں ہیں۔ آپ بات کرو پاکستان کے لیے، آپ ہوتے کون ہو آپ ایسی بات کرنے والے پاکستان کے خلاف؟ ہمارے ملک کو ایسے گندا کرو گے تو ہم آپ کو ننگا کر دیں گے۔ میں نے اس پارٹی کے لیے جتنی محنت اور قربانی دی ہیں وہ میں جانتا ہوں یا اس پارٹی میں موجود لوگ جانتے ہیں، جو آج بھی مجھے واٹس ایپ پہ مجھے ریکویسٹ کرتے ہیں، مجھ سے بات کرتے ہیں اور کہتے ہیں ہمیں آج بھی دکھ ہے۔ لیکن افسوس یہ ہے کہ آپ کے اندر میں وہ صحیح کہتے ہیں جو سانپ ہیں، ان کو کچلیں، ان کو ماریں۔ یہ کہیں اور سے استعمال ہو رہے ہیں اس ملک کو نقصان پہنچانے کے لیے۔ یہ کیوں استعمال ہو رہے ہیں؟ کیونکہ ان کو وہاں پیسہ مل رہا ہے، ان کو وہاں پہ دوسری ایجنسی، ملک دشمن ایجنسی ان کو پیسے دے رہی ہیں، ان کو فنڈ کر رہی ہیں۔ اور آپ اپنی پارٹی میں پہلے نیچے تو دیکھیں کہ آپ کے نیچے ہو کیا رہا ہے، آپ کے کن لوگوں کو آگے کیا جا رہا ہے۔ آپ کے ان لوگوں کو آگے یہ کیا جا رہا ہے جن کا سیاست کا کوئی مائی باپ ہی نہیں ہے، جن کے سیاست میں کوئی وفاداری نہیں ہے، اور آپ ان کے ہاتھوں استعمال ہو رہے ہیں۔ آپ ان کے ہاتھوں اس ملک میں افراتفری پھیلانے کے لیے آپ کا ایک حصہ بن رہے ہیں، آپ ان کے اعلی کار بن رہے ہیں۔ آپ ہاں، میں آپ کے ساتھ کھڑا ہوتا ہوں، آج کھڑا ہوتا ہوں آپ کے ساتھ۔ آپ 9 مئی کے ان شہداء کی جن کی آپ نے بے حرمتی کی، ان کی فیملی کے ایک ایک گھر میں جا کے معافی مانگیں۔ میں آپ کے ساتھ ہر وقت میں معافی مانگوں گا، آپ کے ساتھ کھڑا ہوں گا، اور باقی لوگ بھی کھڑے ہوں گے جو چھوڑ کے گئے ہیں آپ کو۔ آپ کی لیڈرشپ میں جو جو آئے گا 9 مئی کو کنڈیم کرے، ان کے شہداء سے معافی مانگے، ان مانومنٹس میں جن میں آپ نے بے حرمتی کی ہے ان کے شہداء کے گھر جائیں، ان سے معافی مانگے۔ آپ جناح ہاؤس کے جو جلاؤ میں آپ لوگوں نے جو کیا، آپ اس کی معافی مانگیں، آپ کی کوئی لیڈرشپ معافی مانگے، میں اس کے ساتھ کھڑا ہوں۔ میرا تو کوئی اختلافات نہیں ہے آپ کے، ہماری تو ایک علیحدہ میں ہو گیا تھا، بس نظریہ نہیں ملتا، سوچ نہیں ملتی آپ کے ساتھ۔ لیکن میں یہ تو نہیں چپ رہ سکتا نا کہ آپ ملک سے باہر جاؤ اور میرے ادارے اور میرے ملک کے خلاف آپ سازش کرو۔ میں آپ کی ایک ایک چیز کو یہاں ننگا کروں گا۔ میں بتاؤں گا کہ آپ کی پراپرٹیز کہاں تھیں، آپ نے کہاں کہاں پہ زرعی رقبے لیے، آپ نے کہاں کہاں کن کن کانٹریکٹس میں آپ نے سپورٹ کیا لوگوں کو۔ آپ یہ کر کے دیکھو تو میں بتاتا ہوں آپ کو کہ آپ کے پلے کیا ہے، آپ کی حیثیت کیا ہے، آپ اس ملک کے بارے میں، اس ملک کی سالمیت